अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में आऊं तव्हांजो मिज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद टाइम जे प्रोग्राम में अॼु ॻाल्हि कंदासीं मौजूदा जेकी सियासी सूरत हाल आहे, इमरान ख़ान जो एहतिजाजी कॉल बि, इन सां गॾोगॾु इमरान ख़ान जी नाअहली, मुल्क में सियासी सूरत हाल ऐं मुआशी बहरान बि हिकु तरफ़ वधंदो पियो वञे। इन सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। MQM सिंध जी हिकु वॾी सियासी जमातनि में शुमार थिए थी। MQM जो हिकु वॾो अहम मक़ाम आहे पंहिंजी जॻह ते, छाकाणि त इतिहादी जी हैसियत सां हुननि हिकु वॾो अहम किरदारु अदा कयो। तहरीक इंसाफ़ छॾे करे हुननि PDM सां गॾु इतिहाद कयो ऐं हुकूमत किराइण में बि वॾो अहम किरदारु हो PTI जी। अॼु इन सॼी सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, मौजूदा सियासी सूरत हाल ते बि ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। MQM जा सीनियर अॻुवाणनि, पार्लिमानी सेक्रेटरी बि आहिनि, साबिर क़ाइम ख़ानी असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, उन्हनि सां गुफ़्तगू कंदासीं ऐं हिन सॼी सियासी सूरत हाल ते उन्हनि जो मौक़िफ़ मालूम कंदासीं, इन जी पार्टी जो मौक़िफ़ मालूम कंदासीं। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। आपका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, आपने याद रखा। ये जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, इमरान खान का नाअहल होना, आप समझते हैं कि एक सियासी पार्टी, इमरान खान एक बतौर एक सियासी पार्टी तो है, उसका माइनस होना एक मुतरादिफ है, तो ये मुल्क में आमरीत की तरफ मामला तो नहीं जा रहे कहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने बहुत एक मौजूदा हालात के हवाले से जो बात की है वो बहुत अहम है, इसलिए कि अगर हम थोड़ा पीछे से देखें मामलात को, जैसे हमारे यहाँ कहते हैं कि खुश फहमियों के सिलसिले इतने दराज हुए कि हर ईंट समझती है कि दीवार मुझसे है, और ये कहीं कहीं लगता भी है लेकिन अक्सर औकात नहीं लगता। आज UK में गवर्नमेंट 3 महीने में या 4 महीने में तीसरा वज़ीर आज़म तब्दील हुआ है। हुकूमत का बदला जाना पार्लियामानी सियासत का हिस्सा है। हमारे यहाँ पता नहीं क्या वजह है कि जब कभी ऐसा कोई सियासी अमल होता है तो फ़ौरन ये इल्ज़ाम लगते हैं। पहले तो फ्लोर क्रॉसिंग के लगते हैं, ख़रीद व फ़रोख्त के लगते हैं, उसके बाद जिसको निकाला जा रहा होता है वो समझता है कि उसके साथ कोई बहुत बड़ा जुल्म या ज़्यादती हो गई। पार्लियामेंट है, आदाद और तादाद की बुनियाद पर आपका एक सारा हुकूमत कायम होती है। जब वो ख़त्म हो जाता है तो फिर आपको हुकूमत करने का जवाज़ वैसे ही नहीं रहता। और जैसे आपने अपने इंट्रो में कहा तो PTI की गवर्नमेंट हमने नहीं गिराई, जब PTI के वोटों से गिरी। जी बिल्कुल, PTI की जब हुकूमत के खुद ही आप वोट ना देते, साथ ना देते, तो बकौल PTI हुकूमत नहीं गिरनी थी। जब उनकी कश्ती में इतने सुराख हो गए कि उनके एक सुराख हुआ, काफिलिंग तो साथ रही ना, एक जब उनके नहीं, उनके पहले उनसे BM मैंगल जो है अलग हुए, अख्तर मैंगल वाले, उसके बाद उनके जो 1-1, 2-2 सीट वाले इत्तेहादी थे वो अलग हुए, उसके बाद बाप पार्टी अलग हुई, और उसके बाद जब खुद उनके अंदर दरारें पड़ गईं और एक कश्ती में इतने सुराख हो गए कि जिसके बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, तो मुत्तहिदा हुकूमत पाकिस्तान अपने लोगों के लिए अपनी सियासत करती है। वो किसी की ना ले पालक है, ना किसी के साथ उसका कोई ऐसा वो होता है कि उसके बगैर वो हिल भी नहीं सकती। इसको हम यूँ कह सकते हैं मौका परस्ती है? कभी नहीं कह सकते। अच्छा। जब आदमी सियासत करता है तो अपने लोगों के फ़ायदे के लिए करता है। आप उनके साथ जन्म जन्म का साथ निभाने के लिए नहीं आते। आपका म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होती है कि जब हमने ये काम करेंगे, टेन्योर तो पूरा कर सकते हैं। टेन्योर पूरा करना जो मेन पार्टी है, जो उसका फ़ायदा उठा रही होती है, जिसकी जिम्मेदारी होती है लोगों को डिलीवर करना, जिसके पास, अब आप देखें जब इमरान खान साहब की काबीना थी, 52 मिनिस्टर थे उनके पास, उन 52 में से जो है 5 मिनिस्ट्रियाँ इत्तेहादियों के पास थी, तो ज़्यादा तो फ़ायदा उन्हीं के पास था। उसको संभालना, चलाना, मामलात को लेके चलना उनकी जिम्मेदारी बनती थी। हमने एक हद तक सहारा देना था, सहारा दिया। वो कि हमें शिकायत भी बहुत सारी थी, लेकिन हमने अपनी तरफ से कभी पहल नहीं की। 3.5 साल लेजिस्लेशन हो, बजटिंग हो, खर्च करने, इलाकों की डेवलपमेंट हो, जो जो वादे किए पूरे तो उनमें से 10% भी नहीं हो रहे थे। वैसे बतौर सियासी पार्टी लीडर आप समझते हैं इमरान खान का इस तरह माइनस होना सही है? अच्छा, हम उनका साथ उस वक्त निभाते चले गए, फिर ये मामला आया। अब जब ये बात आई, किसी एक लीडर की मैं बात नहीं करूँगा, मैं इसको एक बड़े सिनेरियो में देखूँगा पाकिस्तान के उसमें, कि जब कभी भी ऐसा अमल चाहे आमरीत में दोहराया गया हो, चाहे मार्शल में दोहराया गया हो, या अब जो आप देख रहे हैं कि जुडिशरी की उस पर हुक्म पे माइनस होते हैं, तो मैं समझता हूँ मुल्क में हमेशा बहरान आता है। आप शुरू के पाकिस्तान में देख लें, इलेक्शन कमीशन के जरिए माइनस हुआ है ना, वो इलेक्शन कमीशन नॉमिनेशन भी उन्हीं की थी। उसमें इत्तेहादियों से कोई मशवरा नहीं था। आज इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर हैं और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, और नॉमिनेशन उस ज़माने की हुकूमत
خود اور اس کی جو اپوزیشن کے لوگوں نے مل کے کی تھی، اس میں اتحادیوں کا کہیں بھی کوئی مشورہ شامل نہیں تھا. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اس کو آگے بڑھائیں معاملے کو، کوئی ایسے لیڈر کہ چاہے ان کو عوام میں مقبولیت کتنی ہی ہو، اگر وہ پارلیمنٹ سیاست کر رہے ہیں تو عوام کو فیصلہ کرنے دیں. عوام سے بہتر جج، عوام سے بہتر اس کے لیے ترازو، عوام سے بہتر چھلنی کوئی نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا جب ماشاء اللہ طویل ہوا 10 سال ضیاء الحق کا، تو کتنی نام نہاد پارٹیاں تھیں اور بڑے بڑے لیڈرز نام بن گئے تھے کہ پتہ نہیں کیا ہے. لیکن جب پارلیمنٹ سیاست شروع ہوئی تو ان میں سے کئی لوگ آؤٹ ہو گئے، اور جب غیر جماعتی الیکشن ہوا اس میں جو لوگ آئے ان میں سے کئی لوگوں نے بڑا نام بعد میں ملک کی سیاست میں کمایا. تو اس بات نے ثابت کیا کہ پارلیمنٹ وہ واحد ادارہ ہے کہ جہاں جو ووٹوں سے منتخب ہو کے آتا ہے اس کا وہ وزن بھی ہوتا ہے، اس کی بات سننی بھی چاہیے اور اس پہ عمل بھی کرنا چاہیے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی اس طرح کی نااہلی گو کہ ان کا یہ عمل ہمیں سب، میں بھی اس پہ بات نہیں کر رہا کہ توشہ خانہ، یعنی تحفے آپ باہر جاتے ہیں، تحائف آپ کو ملتے ہیں، گفٹس ملتے ہیں، ان کا آپ پہ کیا حق ہے. میں اس کو اس نظر میں دیکھ رہا ہوں کہ میں عام پاکستانی ہوں، ایک عام آدمی ہوں. مجھے میرا کوئی دوست کوئی تحفہ دیتا ہے تو ہم نے تو بچپن میں جو تحفے ملے وہ آج تک ہم نے سنبھال کے اس دوست کے ٹیگ لگا کے رکھا کہ فلاں دوست نے پین دیا تھا، فلاں کی یہ کاپی تھی یا فلاں نے شرٹ دی تھی، وہ ہمارے پاس رکھی ہوئی ہے. ہم ان تحفوں کو لیں اور بازار میں سستا لے کے مہنگا بیچ دیں اور وہ تحفہ اس دوست کے پاس دوبارہ پہنچے. کیا وجہ ہو سکتی ہے عمران خان صاحب کو کیا ضرورت ہے؟ تو کتنا آپ یہ سمجھیں کتنا زیادہ ہماری قوم کو شرمندگی ہوئی. اچھا دیکھیں، ضرورت کی بات نہیں ہے، بات خود کی اپنی سوچ کی ہے. اگر انہوں نے نہیں کیا ہوتا تو اپنے انٹرویو میں کہتے بھی نہیں، پھر کرنے کے بعد یہ کہنا کہ میں نے اس سے سڑک بنا دی، میرا گفٹ میری مرضی. اچھا دیکھیں ایسا چل نہیں سکتا. جب آپ مجھے کوٹ کرنے دیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہیں کوئی وصولی جب زکوٰۃ اس کی کرنے گئے اعمال تو انہوں نے جب حساب دیا، باقاعدہ مستند حدیث ہیں، آپ حوالہ نمبر اور سب چیزیں مل سکتی ہیں، تو اس سے جو ریکوری کی زکوٰۃ وصول کی جب آگے حساب دیا تو کہا کہ یہ مجھے تحفے میں چیز ملی ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت خاموش رہے لیکن ممبر پہ چڑھ کے خطبہ دیا کہ اگر تمہیں کسی نے تحفہ دینا تھا تو تم اپنے گھر بیٹھے رہتے، تو تمہیں گھر لا کے تحفہ دیتا تو ہم مانتے کہ بھئی تمہیں تحفہ ملا. یہ تو تم زکوٰۃ وصول کرنے گئے ہیں تو آپ کی اس پوزیشن پہ اس نے آپ کو تحفہ دیا. تو جب آپ وزیر اعظم بنے ہیں تو دوسرے سربراہان مملکت نے آپ کو تحفے دیے. ہم بطور کرکٹر جو آپ کو تحفے ملے ان کا نہیں پوچھ رہے، بطور سیاسی لیڈر جو آپ کو ملتا رہا ہم نہیں پوچھ رہے، بطور سربراہ مملکت جو آپ کو، اچھا وہ سربراہ مملکت جب تحفہ دیتا ہے تو سمجھو ایک قوم دوسری قوم کو تحفہ دے، ایک حکومت دوسری حکومت کو تحفہ دے رہی ہے. اسی لیے اس کو توشہ خانہ میں جمع کرایا جاتا ہے کہ وہ ملکیت اب اس کی نہیں ہے، وہ عوام کی ملکیت ہے. بہتر تو اس کا استعمال یہ ہے اس کا میوزیم بنایا جائے اور ان کو میوزیم میں رکھا جائے اور عوام دیکھے کہ کون سی قوم اور کون سا سربراہ مملکت ہم سے کتنی محبت کرتا ہے. اور جواباً بھی آپ کو تحفے دینے ہوتے ہیں. تو ایک ٹائم پہ آنے کے بعد آپ ان تحفوں کو نیلام کریں تاکہ ان کی رقم سے جو پیسے جمع ہوں ان سے آپ جو تحفے دیتے ہیں وہ ریکوری ہو سکے. یہ تو ایک اچھا سسٹم ہو سکتا ہے، باقی جو عمل ہے وہ انتہائی غلط ہے. اچھا صابر صاحب ایک چیز پوچھنا یہ چاہوں گا کہ آپ کے خیال میں توشہ خانہ میں ایک مثال تو قائم ہوگی، یوسف رضا گیلانی بھی تھے، دوسرے بھی تھے، اس کو کس سن سے شروع کیا جائے؟ مطلب اس کی سزا کا تعین کس سے شروع کیا جائے؟ ایوب خان سے لے کے اس سے پہلے یا بھٹو صاحب سے لے کے کب سے شروع کیا جائے؟ میں تو بہت ایک عام انداز میں سوچتا ہوں، میں لکیر پیٹنے کا عادی نہیں ہوں کہ آپ لکیر پیٹتے جائیں اور سام نکلتا جائے. پہلے تو آگے سے راستہ روکے، آج کے دن سے پابندی لگائیں، آج کے دن سے، اور آج کے دن سے شروعات کر لیں. آپ اچھائی کا عمل پیچھے چھوڑ دیں. اچھا پیچھے آپ کسی کو سمبولک تو لگا سکتے ہیں. پی ٹی آئی تو الزام لگا رہی ہے کہ ذرا اس کا زرداری صاحب کا بھی حساب لے لیں، ذرا ایوب کا لے لیں، ضیاء کا لے لیں، اور ضیاء سے مطالبہ کر رہی ہے. دیکھیں ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب آپ لیڈرشپ کی بات کرتے ہو اور آپ کہتے ہو کہ میں سب سے انوکھا لیڈر ہوں اور مجھے سب سے زیادہ وہ ہے اور میں سب چیز بدلنے آیا ہوں، تو پہلے آپ جب پکڑے گئے تو آپ ان کی پیروی کیوں کر رہے ہیں؟ اگر ان کا عمل غلط تھا تو آپ نے وہ عمل کیوں دہرایا؟ سوال تو یہ بن رہا ہے، سوال یہ نہیں بن رہا کہ ہو سکتا ہے انہوں نے کہا کہ ان کو کچھ نہیں ہوا تو میں بھی کر کے دیکھ لوں. ہاں یہ اب پتہ چل گیا ایسا نہیں ہے. جب کبھی بھی قانون پہ عمل ہوگا سب پکڑے جائیں گے. صاحب بریک لیں گے، بریک کے بعد گفتگو سلسلے جاری رکھیں. ناظرین بریک ہیں، بریک ہم گال بجے سلسلے کے جاری رکھنا سے